अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एंकर नादिया नकी ने ज़बरदस्ती मुसल्लत होने वाले केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर से इंटरव्यू के दौरान ऐसे कड़वे सवालात किए कि वो किसी भी सवाल का जवाब ना दे सके और चूके चुनाचे करते रह गए। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर साहब इस सवाल ने आपको काफ़ी तंग भी किया। बहुत लोगों ने आपसे ये पूछा कब हो रहे हैं इलेक्शन। एक आप भी यही कहते रहे, वज़रा भी कहते रहे। हमने देखा वजारत कानून ने जाके सदर पाकिस्तान को ब्रीफ भी किया कि इलेक्शन एक्ट के बाद उनका इख्तियार नहीं है इलेक्शन की तारीख देने का, लेकिन कल हमने देखा कोर्ट में क्या हुआ कि उनका ही इख्तियार था। तो क्या आपने भी समझने में इसको गलती की? मेरे ख्याल में अभी भी शायद वो अग्रीमेंट पे हुआ है और उस अग्रीमेंट में मेरी अंडरस्टैंडिंग यही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ही उसको फाइनलाइज किया है। हाँ, मशावरत तो हुई, लेकिन वो जो ये था कि आपको याद होगा कि जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा था कि सदर मुमलिकत से जब उन्होंने इन्वाइट किया था, फिर आप ही की वजारत कानून गई थी उनको ब्रीफ करने कि उस तरमीम के बाद नहीं है। द रीज़न वाई आई आस्क यू इज़ कि उसमें फिर ये बार बार एक शायबा हुआ, क्योंकि निगरान सेटअप है, उस पर आपको मालूम है आप लोगों ने पीडीएम की हुकूमत की धुन पर चलते रहे, बावजूद इसके कि जो दूसरी जमातें थीं जिसमें जमात इस्लामी, तहरीक इंसाफ, वो ये कहती रही कि आइन में वाज़े तौर पर दर्ज है कि ये हक इलेक्शन की तारीख का है ही सदर पाकिस्तान के पास। अच्छा, मैं आज भी उस एक्ट के हवाले से समझता हूँ कि इख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है और उसी को एक्सरसाइज करना चाहिए। अब लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं, क्योंकि जाहिर है निगरान सेटअप ने इक्वल अपॉर्चुनिटीज टू ऑल पॉलिटिकल पार्टीज देनी है। शिकायत आपको मालूम है पीपल्स पार्टी की भी है, जमात इस्लामी ये डिमांड कर रही है देनी चाहिए। सबसे ज्यादा तहरीक इंसाफ को शिकायत है, कहते हैं रैली नहीं करने देते, कॉर्नर मीटिंग्स नहीं होने देते, फलस्तीन के एहतजाज में पहुंच जाएं तो वो हमें इजाजत नहीं दी जा रही। इसको आप कैसे यकीनी बनाएंगे? तो देखें, पॉलिटिकल रैलीज का तमाम जमातों को इख्तियार भी है, इजाज़त भी है। कोई एडिशनल कवानीन का निफाज इस वक्त नहीं है कि हम कह सकें कि जी नया कोई ड्रैकोनियन कानून आ गया है और वो किसी की रैली को या कॉर्नर मीटिंग को या जलसे को अटैक कर रहा है। तो इसका मतलब आप समझते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड अब तक भी मिली है और आइंदा भी मिलेगी? आप किसी सियासी जमात पे कोई पाबंदी नहीं है, चाहे वो जमात इस्लामी हो, चाहे वो पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो या कोई भी जमात हो। आपने ऑन रिकॉर्ड कई बार, बल्कि अभी हाल ही में कहा है कि तहरीक इंसाफ को खुली इजाजत है कि वो पार्टिसिपेट करें, उनकी कोई रोक टोक नहीं, जैसे आप अभी फरमा रहे हैं। इमरान खान जो कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उनके लिए भी कोई पाबंदी नहीं है। देखिए जी, कोई भी फर्द वो किसी पार्टी का लीडरशिप इमरान खान साहब की सूरत में या कोई और भी हो, अगर वो दंगे फसाद के हवाले से या किसी और नौयत के उन पे कोई इम्प्लिकेशंस आ रही हैं तो उनको दूर करने की जो रेमेडी है वो भी उस निज़ाम के अंदर मौजूद है। अब मैं हैरान होता हूँ कि इस तरह के स्पेकुलेटिव क्वेश्चंस पे क्या आंसर्स हम दें उनको। वो एक माहौल होता है। अनवार अल काकर साहब, आप प्राइम मिनिस्टर साहब, आपको ये इल्म है कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे जब तय कर लिया जाए तो फिर बहुत अहम पहलू जो है वो उस निज़ाम का हिस्सा है, अदालती निज़ाम का हिस्सा है। 9 महीने सियासत पूरी पाकिस्तान की एक तरह से तब्दील कर दी है। एटलीस्ट पर्सनली मुझे तो यही लगता है कि सेंटर स्टेज पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास नहीं रहा था 9 मई के बाद, और हम जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट ने एक सेंटर स्टेज लिया, ये मेरा अपना ओपिनियन है, आप इससे डिफर कर सकते हैं। लेकिन 9 मई के हवाले से जो अब चीज़ें समझ में नहीं आ रही कि या तो ये है कि 9 मई में जो लोग मुलव्वस हैं उन्हें कैफर किरदार तक पहुँचाना है, या ये समझ में आता है कि अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे दैट्स अ टिकट टू एक्विटल फ्रॉम 9th में। यानी आप मौजूद थे, जियो फेंसिंग में नाम था, हमें बताया गया कि जी ऑडियो लीक्स भी हैं, सब कुछ मौजूद है, लेकिन बस प्रेस कॉन्फ्रेंस और एक्विट हो गए। तो क्या ये तय किया गया है, इस तरह की कोई बात हुई है? अच्छा, मैं मतलब तहरीक इंसाफ छोड़ दें अगर आप, तो 9 मई की गुनाह धुल गए। हो सकता है ये भी एक तासुर है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने 9th मई के इवेंट्स को कंडेम भी किया है और अभी तक वो जो लीगल उनके चैलेंजेस हैं वो उसका सामना भी कर रहे हैं। तो लिहाजा ये बात मुकम्मल तौर पे दुरुस्त नहीं है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो वो दे वॉक फ्री। सर, इश्तिहारी होकर वो करोड़ों लोगों के सामने आते हैं ना, तो जो भी निगरान सेटअप सूबे की होती है वो उन्हें गिरफ्तार नहीं करती। प्रोक्लेम्ड एब्सकॉन्डर्स की मैं बात कर रही हूँ। सकता है इंडिविजुअल ऐसे केसेस होंगे, मैं अब इंडिविजुअल केसेस पे कमेंट नहीं कर रहा हूँ। ये हो सकता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव रिलैक्सेशन फॉर अ वाइल हो, लेकिन अगर आपका एक मरतबा FIR में नाम आ चुका तो वो कानूनी कार्रवाई के बगैर, जो जुडिशल प्रोसेस है उसके बगैर, इससे निजात पाना मेरी नज़र में बड़ा मुश्किल काम बल्कि नामुमकिन है। तो ये तासुर ज़रूर होगा।
بھی پرائم منسٹر صاحب دے وانٹ کہ آپ کسی طرح سے ان کی یہ کیسز ختم کروا دیں. دیکھیے وہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں. میں پرائمرلی میں ایک پولیٹیکل اینیمل ہوں, میں ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں, میرے تمام سیاسی جماعتوں میں دوست ہیں. وہ لوگ ہمارے کلچر کا یہ حصہ ہوتا ہے کہ آپ سے لوگ جب آپ پوزیشن آف پولیٹیکل پاور کی پوزیشن میں ہوتے ہیں تو لوگ آپ سے تعاون طلب کر رہے ہوتے ہیں, معاونت چاہ رہے ہوتے ہیں, وہ مصالحت بھی چاہ رہے ہوتے ہیں. وہ معاونت بعض اوقات قانون کے دائرے میں ہوتی ہے, بعض اوقات قانون کے دائرے میں نہیں ہوتی ہے. ایک جبری گمشدگی پر آ جاتے ہیں. یہ ایک ہیومن رائٹس کی وائلیشن تو ہے ہی. پرائم منسٹر صاحب یو نو اٹ بیٹر کہ ہمارے پاس مسنگ اسٹوڈنٹس ہیں, مسنگ یوٹیوبرز ہیں, اور اچانک سے یہ ابڈکشنز ہوتی ہیں. ابھی آپ کے زمانے میں بھی ہوئیں, پھر وہ سوشل میڈیا پر کافی شور بھی ہوا, جرنلسٹ کی ہوئیں, پولیٹیشینس کی ہو رہی ہیں. کیا ہر پرائم منسٹر ہیلپ لیس ہے کہ جبری گمشدگی پہ کچھ نہیں ہو سکتا؟ اچھا, تھوڑا سا اس میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ مسنگ پرسن پاکستان میں ہی پاپولر ہے. یہ فریز ریپیٹڈلی اس کا منترا پڑھا گیا ہے تو یہ بڑا پاپولر ہو گیا سب میں. پولیٹیکل ایکٹیوسٹ میں بھی پاپولر ہو گیا ہے. میڈیا کے لوگ بھی اپنے آپ کو ہیومن رائٹس کے چیمپئن سمجھنے کے لیے پہلے اس کا کوسچن ریز کرتے ہیں تاکہ ان کے اپنے کریڈینشلز بن سکیں. آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسی آپ کو درست ایکیوزیشن کے ساتھ یا غلط ایکیوزیشن کے ساتھ اپریہینڈ کر سکتی ہے. یہ آپ نہیں کہہ سکتی ہیں کہ جناب یہ کون ہوتے ہیں ہمیں گرفتار کرنے والے. جہاں پہ آپ کو ٹیررزم کا سامنا ہے وہاں پہ نسبتاً یہ شکایت زیادہ تھی. اسٹوڈنٹس کی بھی تھی. آپ نے کہا اپریہینڈ کر سکتے ہیں, ان ایلینیبل رائٹ ہے. سر اپریہینڈ کر کے اس کے گھر والے بھی ہیں نا, لیٹس فارگیٹ اباؤٹ جس کو آپ نے اپریہینڈ کیا ہے, وہ گھوم رہے ہیں, وہ ڈھونڈ رہے ہیں, وہ جس اذیت سے گزر رہے ہیں. ہاؤ کین یو سپورٹ دیٹ؟ نہیں, میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن میں آپ کو ایک اور اذیت کی شکل دکھاتا ہوں. جو سوسائڈ بامرز ہیں, جو ایسیسینیشن کرتے ہیں. عمران نوشاد یوٹیوبر سر ابھی 2 دن کے لیے he was abducted then he was released. 2 دن کی انفورس ڈسپیئرنس نہیں ہوتی. 2 دن کی جو ہے اگر کسی کو اپریہینڈ کیا گیا, اس کو اپریہینشن ہی کہتے ہیں, اس کو ابڈکشن نہیں کہتے. ٹھیک ہے, اب میری استدعا کہ جس کو اپریہینڈ کیا جاتا ہے چاہے وہ 2 دن کے لیے کیا جائے یا 3 دن کے لیے کیا جائے, آپ نے بہت چیزیں چینج کی ہیں. یہ بھی چینج کر دیں کہ فوری طور پر بتایا جائے کہ کون لے کر گیا, تاکہ کم از کم اس کی فیملی ایٹ ریسٹ رہے. کیونکہ پرائم منسٹر صاحب بہت سی باتیں میڈیا کی, یوٹیوبرز کی نہیں پسند آ رہی ہیں اور لوگ فیس کر رہے ہیں. ناظرین, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نون لیگ کی جتنی مرضی چاپلوسی کرتے ہوئے یہ کہیں کہ ہم نے لیول پلینگ فیلڈ سب کو یکساں میسر کی ہے اور ہم کسی کے سیاسی معاملات میں مداخلت یا رکاوٹ کی وجہ نہیں بن رہے. لیکن عوام بے وقوف نہیں ہے, عوام اب سب کچھ جانتی ہے. ان کو لگتا ہے کہ عوام اندھی ہے اور عوام کچھ نہیں جانتی, لیکن انہیں یہ اب پتہ ہونا چاہیے کہ عوام اب سب کچھ سمجھ چکی ہے. انہوں نے عوام کو پچھلے 75 سالوں سے جس اندھیرے میں رکھا تھا, عوام اب اس سے جاگ چکی ہے. ناظرین, اب عوام جانتی ہے کہ کس کو کتنی لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے. لیول پلینگ فیلڈ تو ایک طرف, لیول پلینگ فیلڈ سے بڑھ کر جتنی نون لیگ کی سہولت کاری کی جا رہی ہے عوام جانتی ہے, اور اس وقت خاص کر پی ٹی آئی کو نکر میں لگانے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. ناظرین, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کو اپنے منصب کے مطابق بات کرنی چاہیے. اگر انہیں قسمت پوری میں یہ سیٹ مل ہی گئی ہے تو انہیں اپنے منصب کا خیال رکھتے ہوئے بات کرنی چاہیے اور جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. جس طرح سے لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور دودھ کے دھلے بن جاتے ہیں اور ان پر پھر کوئی بھی الزام نہیں آتا. ناظرین, یہ بھی سب کو نظر آ رہا ہے جس طرح سے عمران ریاض خان باقی صحافیوں اور یوٹیوبرز کو اغوا کر کے غائب کر دیا گیا اور کتنے دنوں تک ان کی کوئی خبر ہی نہ ملی. پوری دنیا کے کسی بھی مہذب معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا. اگر کسی پر کوئی الزام ہو بھی تو اسے گرفتار کرنے کے بعد سب سے پہلے عدالت میں پیش کیا جاتا ہے اور پھر عدالت ہی اسے سزا سناتی ہے. کسی کو بھی دہشت گردوں کی طرح اغوا کر لینا اور کتنے کتنے دنوں تک غائب رکھنا, یہ کون سی قانون کی کتاب میں لکھا ہے؟ بالکل ویسے ہی جیسے عمران ریاض خان کے ساتھ سلوک کیا گیا. نہ وہ آج زندہ ہے نہ مردہ. ناظرین, اس طرح کی بدترین ظلم کی مثالیں آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملیں گی. ناظرین, ایسی سزائیں دہشت گردوں یا غداروں کو دی جاتی ہیں, لیکن عمران ریاض خان, عثمان ڈار اور صداقت علی عباسی, انہوں نے ایسا کون سا جرم کیا تھا جو انہیں اس قدر ظلم و زیادتی کا نشانہ بنایا گیا, حتیٰ کہ ارشد شریف کو قبر کی لحد تک پہنچا دیا گیا. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.